पाकिस्तान के आइन के तहत सिविलियन शहरी को फौजी अदालत ट्राई ही नहीं कर सकती, उनका इख्तियार ही कोई नहीं है, सब जबरदस्ती हो रहा है। पता ही नहीं गवाह कौन है, वकील कौन है, हियरिंग किसने की है, कुछ भी तो नहीं बताया, ये पब्लिक किया ही कुछ नहीं। ये तो बहुत ही मजाक बनाया गया है। दुनिया इन फैसलों को एक को भी तस्लीम नहीं करेगी, और ये तो अभी से कांपना शुरू हो गया है। ट्रम्प कभी आया भी नहीं, उसने होता भी नहीं संभाला, और हमारी गवर्नमेंट जो है वो कांप रही है। उसने सजाएं इसलिए दिलवाई हैं ये कहें कि जी ये फैसले हो चुके हैं, हम उसके पाबंद हैं, आइन पाबंद है, तो कहेंगे, वो तो कह रहे हैं कि इमरान खान को भी लेके जाएंगे। ये फौजी अदालतों का कुछ नहीं बनेगा, कोई इनके ये सारे सब बंदे रिहा होंगे, बाइज्जत बरी होंगे। जी एतज़ाज़ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा, मिलिट्री कोर्ट से एक फ़ैसला आया जिसमें कुछ लोगों को सज़ाएं दी गई, उसके बाद बैनुल अक़वामी जो प्रेशर आया हम पर, उस प्रेशर के बाद दोबारा सज़ाएं दी गई, और अब इन सज़ाओं का क्या असर होगा और इनकी लीगल हैसियत क्या है सर? इनकी लीगल हैसियत कोई नहीं है, कुछ नहीं है, कोई इनके कानूनी जवाब नहीं है। पाकिस्तान के आइन के तहत सिविलियन शहरी को फौजी अदालत ट्राई ही नहीं कर सकती, उनका इख्तियार ही कोई नहीं है, सब जबरदस्ती हो रहा है, और ये सब खिलाफ आइन और कानून हो रहा है। ये जो सजाएं सुनाई गई हैं, ये भी बुनियादी तौर पे किस फार्मूले के तहत सुनाई गई है। आप छोड़ दें कि कोई फौजी अदालत है या सिविलियन अदालत है, क्या किसी भी इंसाफ अदालत से इंसाफ मिल सकता है अगर उसने अपने फैसले की कि ये मुल्ज़म जो है ये कसूरवार है या बेगुनाह है, इस फैसले की कि कसूरवार है या इस फैसले की कि वो बेगुनाह है, उसका कोई जवाब ही ना देना पड़े, उसने सिर्फ लिख देना गुनाहगार और सजा का तालिब, सिर्फ इतना लिखना हो। ये दुनिया में आइन और इंसाफ की तारीफ में ही नहीं आ सकते ऐसा फैसला जिसने अपने फैसले के जवाब में दलाइल फैसले के अंदर लिखे गए। यहाँ एक एक लफ्ज लिखा है उन्होंने, गिल्टी नॉट गिल्टी। फिर यहाँ इन फौजी अदालतों से अपील किसको है? अपील एक ऐसे शख्स को है जिसने केस सुना ही नहीं, जिसने हिस्सा ही नहीं लिया कार्रवाई में, जिसका कोई एक लफ्ज भी उसने एक गवाह को अदा करते नहीं सुना, वो उस अदालत में बैठा ही नहीं, मौजूद ही नहीं। वो ये गवाहियां पेश होती हैं जो फौजी अदालत बना बैठे हैं साहब, वो कर्नल हो, मेजर हो, ब्रिगेडियर हो, वो तो सुनता है, वो तो सारा शहादतें जिरा वकला की, फिर वकला के दलाइल, वो तो सुनता है, लेकिन फैसले कोई तस्दीक किसने करनी होती? यानी फैसला अगर कर्नल साहब कह दे कि इसको 10 साल की सजा मैं देता हूँ, वो फैसला तब तक नहीं नाफिज होता जब तक उसको उस कर्नल का कमांडिंग अफसर, यानी वो शख्स जिसने सुना ही कुछ नहीं, केस में हिस्सा ही नहीं लिया सुनवाई में, वो कमांडिंग अफसर जो फैसला सुनाएगा वो फैसला होगा। ये तो मतलब है किसी तौर, किसी मंतक, किसी असूल, किसी कानून, जंगल के कानून के मुताबिक ये नहीं कहलाया जा सकता, इसको कहा जा सकता कि ये फैसला किसी सूरत भी किसी अदालत का फैसला। अदालतें फैसले ऐसे नहीं देती, अदालतों पे लाजिम है कि अपने फैसले पर के जवाब में की हिमायत में जो भी दलाइल हो वो अपनी ही शहादतों और उन्हीं सबूतों में से अखज़ किए गए हों जो सबूत या शहादतें अदालत में पेश हुई हैं।
تو سر یہ جن معاشروں میں فوجی عدالتیں بنا دی جاتی ہیں اور اس طرح سے فیئر ٹرائل کا حق بھی نہ دے کر انہیں ٹرانسپیرنسی بھی نہ دکھائی جائے اور انہیں سزائیں دی جائیں، ایسے معاشروں میں نتیجے کیا نکلتے ہیں سر، اور پھر انصاف کہاں چلا جاتا ہے؟ ایسے معاشروں میں بہت بدامنی ہوتی ہے، بہت خانہ جنگی ہوتی ہے. اور آپ روم کی تاریخ دیکھ لیں، آپ کسی اور بڑی تہذیب کی تاریخ دیکھ لیں، جہاں انہوں نے عدل اور انصاف کو ختم کیا وہاں وہ خود ختم ہو جاتے. ٹھیک ہے، اور جسے تو اپیل حضرت کا علی حق نے دیا گیا، اقبال ہے نا. جی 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 فرمائیے. سر، جس کو اپیل کا اختیار دیا گیا کہ اس کے پاس جا کر آپ اپیل کر سکتے ہیں، اس سے رحم کی آپ اپیل کر سکتے ہیں، درخواست کر سکتے ہیں، کیا یہ اختیار جائز ہے؟ نہیں، رحم کی اپیل تو آپ کسی وقت بھی کر سکتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا آپ انصاف کی اپیل کر سکتے ہیں کہ انصاف دو مجھے؟ وہ کوئی نہیں کر سکتا. جب عدالت نے، ماتحت عدالت نے جس نے یہ مقدمہ چلایا، جس کے سامنے چلا ہے، اس نے کوئی جواز ہی نہیں دیا، کوئی دلائل ہی نہیں دیے، کوئی منطق ہی نہیں دیا، کوئی ثبوت کوئی نہیں دیا اپنے فیصلے میں ڈسکس کیا، نہ کوئی بس صرف لکھ دیا کہ یہ گناہگار ہے. وہ کیوں گناہگار ہے؟ ابھی تم کس حیثیت سے اس نتیجے پہ پہنچے ہو؟ کس منطق سے یہ پہنچے ہو؟ کس راستے سے آپ نتیجے پہ پہنچے ہو کہ آپ کہیں اس میں کہ یہ گواہ پیش ہوا، یہ گواہ سچا گواہ ہے، یہ گواہ اس کے ساتھ کام کرتا تھا، ساتھ والی میز پہ بیٹھتا تھا دفتر میں، یہ گواہ اس کی کمپنی میں تھا، اس کے ساتھ ایکسرسائز پہ نکلتا تھا، اس گواہ سے اس کا معتمد ہو سکتا ہے. یہاں پتہ ہی نہیں گواہ کون ہے، وکیل کون ہے، ہیئرنگ کس نے کی ہے، کچھ بھی تو نہیں بتایا. یہ پبلک کیا ہی کچھ نہیں. یہ تو بہت ہی مذاق بنایا گیا ہے فوجی عدالتوں کا بھی. اور جی ایس پی پلس سٹیٹس جس طرح خطرے میں پڑا کہ آپ نے سویلین کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل کیا، اس میں وہ ٹرانسپیرنسی نہیں تھی جو ہونی چاہیے تھی. یہ انٹرنیشنلی انسانی حقوق کی جو آرگنائزیشنز ہیں یا انسانی حقوق پر کام کرنے والی جو دنیا ہے، ان کے سامنے کیا امیج رہ گیا ہمارا؟ آپ نہیں، یہ نہیں تسلیم کرے گی دنیا، ان فیصلوں کو ایک کو بھی تسلیم نہیں کرے گی. اور یہ تو ابھی سے کانپنا شروع ہو گئے ہیں. ٹرمپ کبھی آیا بھی نہیں، اس نے عہدہ بھی نہیں سنبھالا، اور ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ کانپ رہی ہے. اس نے سزائیں اس لیے دلوائی ہیں یہ کہ یہ کہیں کہ جی یہ فیصلے ہو چکے ہیں، ہم اس کے پابند ہیں، آئین پابند ہے. نہ آئین پابند ہے ان فیصلوں کا، نہ کوئی اور پاکستانی پابند ہے، کیونکہ یہ فیصلے جو ہے یہ سارے کالعدم ہے. یہ تو کارتوس ہی ایسے ہیں جو ٹھوسو ہے. اور یہ جو ٹھوس کارتوس ہیں، یہ فیصلے یہ ریورس ہونے میں کتنا وقت لگے گا؟ آپ کو کچھ سمجھ آ رہی ہے اس کی؟ نہیں، یہ جب تک تو موجودہ انتظام چل رہا ہے یہ فیصلے رہیں گے، یہ رکھیں گے. ٹھیک یہ ہے. انتظام ختم ہوا اور یہ جس دن ختم ہوا اس دن یہ سارے باہر آئے ہوں گے، اور اس دن سارے فوجی عدالتوں والوں کے خلاف کاروائیاں شروع ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. اب نون لیگ کی طرف سے جو ان کے حامی سپورٹرز ہیں یا جو قیادت کے لوگ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں اگلی واری اب عمران خان کی ہے، ملٹری کورٹس میں اب عمران خان کو لے جایا جائے گا. یہ ممکن ہو پائے وہ گا؟ تو کہیں گے، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو بھی لے کے جائیں گے. یہ فوجی عدالتوں کا کچھ نہیں بنے، کوئی ان کے یہ سب بندے رہا ہوں گے، باعزت بری ہوں گے. اور ان میں مجھے تو کوئی شک نہیں ہے، وقت کی دیر ہے، وقت کی. ٹھیک ہے. اعتزاز صاحب، آخر میں مجھے یہ بتا دیں، اگر فیصلے ریورس ہو جائیں گے، یہ لوگ بھی رہا ہو جائیں گے اور ان عدالتوں کی اہمیت بھی نہیں، تو یہ جو دنیا کے سامنے فوجی عدالتیں لگا کر سزائیں دے کر تماشا بنایا گیا پاکستان کا، اس کا ذمہ دار کون ہے اور اس نقصان کا خمیازہ کون پورا کرے گا؟ اس کا وہ ذمہ دار ہے جس نے فوجی عدالتیں لگائی ہیں، جس نے نوٹیفیکیشن جاری کی ہے، جس نے ان افسروں کو اجازت دی ہے کہ وہ جا کے
इस इलीगल एक्टिविटी में हिस्सा लें। सब जिम्मेदार हैं जो इस इन अदालतों के बायस बने। ठीक है, और ये फौजी अदालतों में और ये जो भी मुल्क में इस वक्त हो रहा है, इसमें मौजूदा हुकूमत को अनदेखे हाथ आज भी प्रोटेक्ट कर रहे हैं। ये नवाज शरीफ के जो उसने तारीफ की हुई है वो बिल्कुल दुरुस्त है। अनदेखे हाथ और नामालूम लोग वो बिल्कुल कर रहे हैं। उन्हीं की तो पनाह में बैठे हुए शहबाज शरीफ साहब, वजीर आजम और उनके मुकरा। ठीक है, सर आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया सर, जज़ाकल्लाह। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में सियासत.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासत.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।